अमरीका और पाकिस्तान का दहशतगर्दी के खिलाफ ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक हुआ है। नायब तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा ने वाज़ेह किया कि अमरीका और पाकिस्तान दरपेश खतरात के खिलाफ सलाहियतों में इजाफे पर यकीन रखते हैं। पाकिस्तान के साथ दहशतगर्दी ग्रोह और मगरबी सरहद पर तकनीकी ताउन से मुतालिक गुफ्तगू हुई। तालिबान ने जो पाकिस्तान मिलिट्री डेलीगेशन जो संडे को जिसने कंधार जाना था उसको मना कर दिया, उसे मिलने से इनकार कर दिया और यूं ये डेलीगेशन ना जा सका। वैसे के तहरीक इंसाफ की तरफ से हालिया दिनों के अंदर हमने ये देखा कि इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं कि पाकिस्तान एक दफ़ा फिर जो अमेरिका है उनको अपने अड्डे प्रोवाइड कर रहा है। याद है कि रशिया के मामले में इंडियंस जो हैं उन्होंने नहीं सुनी, S-400 भी लिया था, जिसके ऊपर एक अमेरिका की एक है कार्ट्स एक्ट है, जिसमें अमेरिका कहता है कि वो हमारे दोस्त एलाइज जो कि रशिया से लेंगे वेपन्स खरीदेंगे, हम उस पर क्वेश्चन मार्क लगाते हैं। तो पाकिस्तान की मिलिट्री विंग ने और पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने इस पर कोई कमेंट नहीं किया। पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने तो कहा है कि उनको तो पता ही नहीं है कि ऐसा कुछ होना था, मिलिट्री ने इस पर कोई कमेंट नहीं किया। लेकिन अफगान तालिबान के सोर्सेज, उनका मीडिया बहुत ही ज़्यादा उसकी इन्फॉर्मेशन दे रहा है कि ये एक मिड रैंकिंग पाकिस्तानी मिलिट्री और इंटेलिजेंस ऑफिसर्स का डेलीगेशन था जिसने कंधार पहुँचना था, जिसके तैयारे की डिटेल्स, अफसरों की तमाम डिटेल्स जो हैं अफगान तालिबान से शेयर की गई थी। संडे के दिन इनकी मुलाकात होनी थी शहीन अखुनज़ादा से, जो कि इस वक्त गवर्नर हैं कंधार के। ना सिर्फ गवर्नर हैं बल्कि शहीन अखुनज़ादे डिप्टी चीफ हैं अफगान इंटेलिजेंस के। अफगानों की भी एक इंटेलिजेंस है, दैट्स इंटरेस्टिंग। और ये मुल्ला हैबतुल्ला अखुनज़ादा जो हैं ये उनके बहुत करीब बताए जाते हैं। बताया ये भी जाता है कि शहीन अखुनज़ादा जो हैं वो इस साल के शुरू में पाकिस्तान तशरीफ़ लाए और ये वो मीडिएटिंग सेंट्रल पॉइंट हैं जो पाकिस्तानी इंटेलिजेंस और टीटीपी के दरमियान में एक नेगोशिएशंस और मीडिएशन करवाने की कोशिश जो है कर रहे हैं, जो कामयाब जो है बहरहाल नहीं हुई। क्यों ये उन्होंने इसको रिजेक्ट कर दिया? बिकॉज थर्सडे की रात के और फ्राइडे के मॉर्निंग में पाकिस्तान की एयरफोर्स ने, कहा जाता है अकॉर्डिंग टू द अफगान सोर्सेज, पख्तीता प्रोविंस जो है उसमें टीटीपी के किसी ठिकाने पे हमला किया जहां कहते हैं कि कुछ डेथ्स जो हैं हुई। अब हम इसका एनालिसिस कर लेते हैं कि इसकी सिग्निफिकेंस क्या है। इसकी सिग्निफिकेंस ये है कि जाहिर है कि जब आप ऐसी एयर स्ट्राइक्स करते हैं, जब भी आप एयरफोर्स की स्ट्राइक्स करते हैं, एयरफोर्स की जो बेसिक स्ट्राइक्स उस वक्त यूज़फुल होती हैं जब आप के मुकाबल एक फ़ौज के कोई कॉलम होते हैं, कोई फिक्स्ड डिफाइंड ढांचे स्ट्रक्चर्स होते हैं, या आप बिल्डिंग्स पे अटैक करते हैं, पुलों पे अटैक करते हैं, आर्मी के मूविंग कॉलम या डिपोस पे अटैक करते हैं, या आर्मी की इन्फेंट्री के ऊपर अटैक करते हैं, तब एयरफोर्स का कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस बनता है। अदरवाइज अगर आप इस तरह के गुरिल्लाज या कोई ऑर्गेनाइजेशन के ठिकानों पे जो डिफाइंड होते ही नहीं, जहाँ पे ज़्यादा लोग होते ही नहीं हैं, जब उस पर हमले करते हैं, तो ऐसे हमले बुनियादी तौर पर ये एक ऑप्टिक्स के लिए किए जाते हैं, जिसका मकसद ये होता है कि आप नफसियाती और साइकोलॉजिकल दबाव को बढ़ाना चाहते हैं। सो अगर पाकिस्तान एयरफोर्स ने, माना तो नहीं उन्होंने, लेकिन अफगान सोर्सेज का कहना है कि उन्होंने पख्तीता में जो हमला किया और उसमें ये भी नहीं क्लियर कि उसमें मरे कौन है। और ज़्यादातर आपने ये भी देखा कि जब इस किस्म के हमले, क्योंकि आप देखें कि इसराइल और अमेरिका की बहुत सोफेस्टिकेटेड एबिलिटी है हमला करने की भी, और उनके पास ग्राउंड इंटेलिजेंस भी बड़ी एक्यूरेट होती है, और उनकी जिस किस्म की और टेक इंटेलिजेंस है, जो टेक्निकल कोऑर्डिनेट से वो हासिल करते हैं सोर्सेज से, वो भी बहुत सुपीरियर होती है। लेकिन उनको भी मिलता कुछ नहीं ऐसे हमलों में, अनलेस कि कोई बहुत ही डिफाइंड स्ट्रक्चर हो, जैसे कि डमस्कस में इसराइलीज ने किया था। तो ऐसे हमलों में ज़्यादातर बच्चे, औरतें या मासूम लोग अक्सर मर जाते हैं। इसमें कोई बहुत ज़्यादा नुकसान किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का होता नहीं है। तो पाकिस्तान एयरफोर्स के ज़रिए जो हमला करवाया गया, इसका मकसद ये था कि अफगान तालिबान के ऊपर नफसियाती दबाव बढ़ाया जाए, एक, ताकि आप हमारे से कोऑपरेट करें टीटीपी के हवाले से। और उन्होंने क्या किया है, उन्होंने जवाबन टॉक्स को रिजेक्ट कर दिया है, डेलीगेशन से मिलने से इनकार कर दिया है। इसका मतलब यह है कि अफगान तालिबान ने पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के प्रेशर को कबूल करने से इनकार कर दिया। अभी पाकिस्तानी मिलिट्री की बड़ी मासूमियत है कि वो ये भूल गए हैं कि ये जो अफगान तालिबान है, ये वही लोग हैं जिन्होंने कई बरस तक बहुत ही पेशेंस के साथ अमेरिका के साथ उन्होंने नेगोशिएशन की। मुझे अमेरिकी सोर्सेज ने ये बताया, और मेरा ख्याल है एक अफगान एक्स डिप्लोमेट जो है उमर समद, उन्होंने भी एक अंग्रेज़ी में मैंने डिस्कशन की थी, उसमें उन्होंने बताया कि जब ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने दोहा के अंदर अफगान तालिबान के साथ नेगोशिएशन का आगाज़ किया, तो अमरीकियों ने पहले दिन उनको ये कहा कि हम लोग तुम्हें नीस्तो नाबूद कर देंगे, तुम्हें अंदाज़ा नहीं है कि हमारे पास कितनी मिलिट्री पावर है, किस किस्म के हमारे पास एसेट्स हैं। और
آپ کو ہماری ٹرمز اینڈ کنڈیشن کی بیٹر ایکسیپٹ دیٹ، ادروائز ہم آپ کو ختم کر دیں گے. تو افغان طالبان جو ہے وہ ہاتھ پہ ہاتھ بھر کے بیٹھے رہے، ان کی باتیں بہت غور سے سنتے رہے ود دی ہیلپ آف ٹرانسلیٹرس. اور جب شام کے 5 6 7 بج گئے، کئی گھنٹوں کے بعد انہوں نے کہا جناب بہت شکریہ، ہم نے آپ کا موقف سن لیا، ان شاء اللہ تعالی کل آپ سے صبح دوبارہ ملاقات ہوگی. اگلے دن امریکی بڑے حیران رہ گئے. پھر اگلے دن انہوں نے امریکی جو پارٹیسپینٹس تھے انہوں نے اسی قسم کی ان سے باتیں کی. 2 3 دن تک امریکی یہی کرتے رہے، افغان طالبان ان کو صرف سنتے رہے. اور کہتے ہیں کہ تیسرے چوتھے دن امریکیوں نے یہ ریئلائز کیا کہ اس طرح سے بات نہیں بنے گی، اور پھر انہوں نے ان کے ساتھ ایک بات چیت نیگوسیشن کرنی شروع کر دی اور تھریٹس ان کو دینی بند کر دی. تو اگر پاکستانی ملٹری اس کو پولیٹیکل پروسیس کو اس طرح سے دیکھے تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اس میں زیادہ مدد جو ہے وہ مل سکتی ہے. بہرحال اس طرح سے کچھ ان کو مدد مل نہیں رہی. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اس میں مختلف اسپیکولیشنز ہیں. کچھ کہتے ہیں کہ افغانستان کے لیے، کچھ جو ایران اور جو اسرائیل کی اس وقت لڑائی چل رہی ہے اور امریکہ کے ساتھ بھی آبویسلی ایک تصل ہے، تو اس پس منظر میں کہا یہ جا رہا ہے کہ شاید پاکستان امریکہ کو 2 کم از کم بیسز دینے جا رہا ہے. تو اس کے حوالے سے آج باقاعدہ طور پر پاکستان کی طرف سے ایک بیان سامنے آیا ہے. دفتر خارجہ کی ترجمان نے ان تمام جو رپورٹس ہیں، افواہیں ہیں، ان کو من گھڑت قرار دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کا اس طرح کا کوئی منصوبہ نہیں ہے کہ وہ امریکہ کو یا کسی اور ملک کو اپنے جو فوجی اڈے ہے وہ فراہم کرنے جا رہا ہے. اور انہوں نے وضاحت بھی کی کہ جو الزام لگ رہا ہے یا جو دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ شاید ہم ایران کے خلاف امریکہ کو فوجی اڈے دیں، تو اگین پاکستان نے بڑا واضح کیا ہے کہ کسی بھی ملک کے خلاف پاکستان اپنی جو سرزمین ہے وہ استعمال ہونے کی اجازت نہیں دے گا، اور امریکہ ہو یا کوئی اور ملک ہو ان کو فوجی اڈے فراہم نہیں کیے جائیں گے. اب جو پی ٹی آئی کی طرف سے جو بیانات آئے، شیر افضل مروت نے بھی بیان دیا تھا، وہ آئی تھنک جو پرانی ایک جو انڈرسٹینڈنگ، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جب وار آن ٹیرر میں ہم امریکہ کے اتحادی تھے، اور جب مشرف نے جو ملٹری بیسز ہیں وہ دیے، وہ جیکب آباد اور جو شمسی ایئر بیس ہیں وہاں سے امریکی آپریٹ کرتے رہے. لیکن آج سے کئی سال پہلے وہ جو بیسز تھے پاکستان نے پھر ویکیٹ بھی کرا لیے. تو آج اگین دفتر خارجہ نے واضح طور پر یہ بیان دیا ہے کہ اس طرح کا نہ تو کوئی منصوبہ ہے اور نہ ہی ہم امریکہ کو فوجی اڈے فراہم کر رہے ہیں. دوسرا جو پاکستان کے لیے جو چیلنج ایک دفعہ پھر دہشت گردی کے جو واقعات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. مارچ میں ہم نے دیکھا کہ پاکستان کو مجبوراً افغانستان کے اندر جا کر فضائی حملے کرنا پڑے دہشت گردی کے ٹھکانوں کے خلاف، اور اس کے بعد یہ توقع شاید کی جا رہی تھی کہ دہشت گردی کے واقعات میں کمی ہو، جو ٹی ٹی پی ہیں یا اس سے جڑے جو دوسرے گروہ ہیں وہ پاکستان پر مزید حملے کرنے سے باز رہیں. لیکن جو اپریل کے نمبرز آئے ہیں وہ بڑے الارمنگ ہیں، اور مارچ کے مقابلے میں جو اپریل میں دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہوا ہے. اسلام آباد کا ایک تھنک ٹینک ہے جو یہ سارے ڈیٹا کمپائل کرتا ہے، تو کچھ نمبرز میں آپ کے سامنے وہ رکھتا ہوں، جس میں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ مارچ میں قدرے جو دہشت گردی کے واقعات ہیں وہ کم ہوئے تھے، لیکن اپریل میں ایک دفعہ پھر دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہوا ہے. اور اس رپورٹ کے مطابق اپریل کے مہینے میں یہ کہا گیا ہے کہ 77 یعنی کہ 77 جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں، جس کے نتیجے میں 70 افراد جہاں بھاگ ہوئے ہیں، جس میں تو یہ بیسیکلی اس پہ آپ کو یاد ہوگا تھوڑے دن پہلے امریکہ نے پاکستان کو بھی وارن کیا جب ایرانی پریزیڈنٹ پاکستان آئے، تو چائنا کی 2 اور ایک بیلاروس کی کمپنی کو جو ہے وہ وارن کیا گیا، بلکہ ان کو تو سینکشنز کی گئی. تو اس پہ جو امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے کمنٹ کیا وہ بڑا انٹرسٹنگ کمنٹ تھا، اور نے کہا دس ہیز بین ڈن ٹو برنگ اے پازیٹیو چینج ان بیہیویئر آف پاکستان. ٹھیک ہے، اب یہ جو چیز ہے کہ ایک طرف آپ پازیٹیو چینج آف بیہیویئر کی بات کر رہے ہیں یہاں پہ، اور ادھر آپ نے یہ کہہ دیا کہ فائنانس تمہیں دسنا ہے اگر کسی، ٹھیک ہے جی، اگر آپ لوگوں نے کچھ ایسا کیا. ایک طرف انڈیا، ابھی وہ ڈونلڈ لو صاحب آئے ہوئے تھے انڈیا کے اندر، اور آپ کو پتہ ہے امریکنز کیا کہتے ہیں کہ ہم افریقہ میں جائیں گے انڈیا کے ساتھ. اب ہوگا کیا، میں آپ کو اس کا کانسیکوینسز بتا دیتا ہوں امیڈیٹلی. کانسیکوینسز یہ ہوں گے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ انڈیا کو ڈرایا جائے گا، پورا ڈرایا جائے گا. سیکنڈ چیز کیا ہوگی، ان کیس انڈیا کی کچھ ایسی کمپنیز ہیں جو کام کرتی رہیں گی، تو انہیں ٹھیک ہے کرتی رہیں،